ईरान ने अमेरिका के सामने अपनी रेड लाइन ड्रॉ कर दी है और एक आखिरी पैगाम भी जारी कर दिया गया है। ईरान के साथ साथ भारत की जानिब से अब पाकिस्तान के साथ होने वाली जंग में शिकस्त का एतराफ़ कर लिया गया है। बोर्ड ऑफ पीस जो बना था गज़ा के हवाले से, उसकी पहली मीटिंग होती है और तसव्वुर करें पहली मीटिंग के अंदर डोनाल्ड ट्रंप एक मरतबा फिर से तारीफ़ करते हैं पाकिस्तान के हवाले से कुछ अहम स्टेटमेंट्स दी गई, वो आपके साथ शेयर करेंगे जो भारत के ज़ख्मों पर नमक की मानंद साबित हुई। और इसके साथ साथ भारत की 2 रियासतों से मोदी सरकार के लिए कुछ अच्छी खबरें मौसूल नहीं हो रही। ये कौन सी 2 रियासतें हैं जिनके अंदर बगावत इंतहा पर पहुंच चुकी है, लेकिन वो इसको बगावत का नाम नहीं दे रहे। एक जानिब मोदी सरकार उसको बगावत कह रहे हैं तो दूसरी जानिब वो रियासतें इसको अपने हकूक़ की जंग करार दे रही हैं। ताज़ा तरीन डेवलपमेंट्स क्या है, क्या सिचुएशन है उन 2 रियासतों की, वो भी आपके साथ शेयर करेंगे। पाकिस्तान के हवाले से कुछ अच्छी खबरें मौसूल हुई हैं और इजराइल को जिस चीज़ का खौफ था, इजराइल को पाकिस्तान के जिस इक़दाम से डर था, अब पाकिस्तान वो इक़दाम करने वाला है। वो कौन सा ऐसा इक़दाम है, वो कौन सा ऐसा इत्तेहाद है जिसकी वजह से इजराइल भी डर में मुब्तला हो चुका है। इजरायली तज्ज़ियाकार, इजरायली साबिक़ वज़ीर आज़म ये बात बारहा करने पर मजबूर हो चुके हैं कि अगर ये इत्तेहाद बन गया तो फिर इजराइल की खैर नहीं। वो कौन सा इत्तेहाद है, पाकिस्तान ऐसा क्या एक्शन लेने वाला है, इस पर भी आज हम बात करेंगे। आप सब पर सलामती हो, अनफोल्ड पाकिस्तान में खुश आमदीद कहते हैं। नाज़रीन, गज़ा के हवाले से गज़ा में अमन की सूरत हाल को बरकरार रखने के लिए, अमन को लाने के लिए, उस क्योस के बाद, उस डिस्ट्रक्शन के बाद, उस जंग के बाद अब एक मरतबा अमन की जो फ़ज़ा कायम करने की कोशिश की जा रही है, उस हवाले से पहली मीटिंग होती है बोर्ड ऑफ पीस की, जिसकी सदारत अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप करते हैं। और डोनाल्ड ट्रंप उस सदारत में क्या कहते हैं? डोनाल्ड ट्रंप के सामने वो तमाम तर ममालिक मौजूद थे जिन्होंने बोर्ड ऑफ पीस के अंदर शमूलियत का ऐलान किया। डोनाल्ड ट्रंप क्या कहते हैं? डोनाल्ड ट्रंप कहते हैं पाकिस्तान के वज़ीर आज़म और पाकिस्तान के फील्ड मार्शल जनरल सैयद आसिम मुनीर एक बावकार शख्सियत है, एक कमाल की शख्सियत है, इनकी जितनी तारीफ़ की जाए ये कम है। एक ज़बरदस्त फाइटर हैं और फिर भारत और पाकिस्तान के माबैन होने वाली उस जंग का जिक्र किया जाता है जिसमें भारत को पाकिस्तानी आर्म्ड फोर्सेस की जानिब से नाको चन्ने चबवाए गए। इस मरतबा फाइटर जेट्स के गिरने की तादाद 8 नहीं 11 बताई जाती है, जिससे पूरे भारत के अंदर एक तो परेशानी में भी भारतीय तज्ज़ियाकार, भारतीय सहाफ़ी और भारतीय शहरी मुब्तला हो जाते हैं। इसके साथ साथ भारत दे वर एक्चुअली सरप्राइज्ड कि ये क्या हो गया। पहले तो 8 तैयारे गिरने की खबरें मौसूल हो रही थी और अब ये 11 तैयारे गिरने की खबरें मौसूल हो रही हैं, और वो भी डोनाल्ड ट्रंप कह रहे हैं। और इंटरनेशनल फोरम, भारतीय तज्ज़ियाकार प्रवीण साहनी, उनकी स्टेटमेंट ज़रा देखिए, उनका तज्ज़िया देखिए। एक जानिब डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से कुछ अच्छी खबरें मौसूल नहीं हुई भारत के लिए, वो ये कहते हैं कि पाकिस्तान को हराया नहीं जा सकता। अब भारत भी इस बात का एतराफ़ कर चुका है कि अगर ज़ोर बाजू से हमने पाकिस्तान के ख़िलाफ़ मैदान में उतरने की कोशिश की तो हमारे नंबर्स, हमारी टेक्नोलॉजी, हमारी दिफाई कैपेबिलिटी हमें पाकिस्तान के सामने ज़्यादा देर तक टिकने पर मजबूर नहीं करेगी। हम ज़्यादा देर पाकिस्तान के सामने खड़ा नहीं रह सकते। एंड दिस इज़ नॉट व्हाट आई एम सेइंग, दिस इज़ व्हाट इंडियंस आर सेइंग राइट नाउ। ये भारतीय तज्ज़ियाकार कह रहे हैं कि पाकिस्तान के सामने भारत की कोई औकात नहीं है, भारत लड़ने की सलाहियत नहीं रखता, भारत पाकिस्तान के सामने खड़ा होने की जुर्रत नहीं रखता। पाकिस्तान ऊपर है और भारत नीचे है। डोनाल्ड ट्रंप की स्टेटमेंट्स पूरी दुनिया के सामने इस बात का मुंह बोलता सबूत है कि भारत को जिस तरीके से बदतरीन शिकस्त हुई। तो नाज़रीन, अब भारत जो है वो परेशान हो चुका है, सिर्फ इस मामले पर नहीं बल्कि नागालैंड और मणिपुर के हवाले से भी। नागालैंड का क्या मामला है? नागालैंड की हमने आपको बताई थी पिछले अपने व्लॉग्स में खबरें कि एक अपना कॉन्स्टिट्यूशन मुतारिफ़ करवा देते हैं और वहाँ पर आज़ादी पसंद तहरीकें जो है वो काफ़ी ज़्यादा मुतहर्रिक दिखाई दे रही हैं, जो भारतीय फोर्सेस को मारती हैं और उसके बाद गायब हो जाती हैं। एंड सेम इज़ द सिचुएशन दैट इज़ हैपनिंग इन मणिपुर। मणिपुर के अंदर क्या हो रहा है? मणिपुर के अंदर भारत की जानिब से मज़ीद फोर्सेस मंगवा ली गई हैं। व्हाट डज़ दैट मीन? इसका मतलब भारतीय फोर्सेस को बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचा है। किसकी जानिब से नुकसान पहुंचा वो आपको हम बाद में बताएंगे, लेकिन फ़िलहाल नागालैंड का रुख करते हैं, जिन्होंने अपना एक अलग कॉन्स्टिट्यूशन डिक्लेयर किया था। वो अपनी शनाख्त, अपने हुकूक़ की जंग लड़ रहे हैं और इसको वो बगावत नहीं कह रहे, इसको वो कह रहे हैं कि ये हमारी जंग है, हमारी आज़ादी की जंग है। हम तो भारत को मानते ही नहीं हैं, हम तो भारत को तस्लीम ही नहीं करते, हम भारत का हिस्सा नहीं है। दैट्स व्हाट द पीपल ऑफ नागालैंड आर सेइंग राइट नाउ। वो कहते हैं हमारी अलग शनाख्त है, हमारी अलग एक तहजीब है, हमारी अलग सकाफत है, और ये भारत से, हिंदुस्तान से बहुत पहले की है। हम हिंदुस्तान का हिस्सा खुद को नहीं समझते। जब से हमें हिंदुस्तान के अंदर दबाया गया,
ہندوستان کے ساتھ ضم کیا گیا، تب سے ہمارے اوپر دھمکیاں، تب سے ہمارے اوپر دباؤ کا سلسلہ جاری ہوا، تب سے ہم پر مظالم کی انتہا ہمارے اوپر کی گئی، تب سے ہمارے اوپر ظلم اور بربریت کی انتہا کی گئی۔ ہم تو ایک آزاد ریاست تھے، ہماری الگ تہذیب ہے، الگ ثقافت ہے، الگ پہچان ہے، الگ زبان ہے، لیکن بھارت نے ان تمام تر چیزوں کو مسخ کر دیا۔ ہمیں کہا جاتا ہے کہ ہم بغاوت کر رہے ہیں، ہم بغاوت نہیں کر رہے، ہم اپنے حقوق کی جنگ لڑ رہے ہیں۔ جو مودی سرکار نے، جو اس انتہا پسندانہ رجیم نے ہم سے ہمارے حقوق چھینے، ہم ان حقوق کے لیے جنگ لڑ رہے ہیں، ہم اپنی آزادی کے لیے جنگ لڑ رہے ہیں۔ یہ کوئی بغاوت نہیں ہے، ہم بھارت کا کبھی حصہ تھے ہی نہیں۔ اور منی پور کی اگر بات کی جائے، ہم نے آپ کو بتایا کہ مزید فوجیں منگوا لی گئی ہیں، کیونکہ فائٹرز وہاں پر بھارتی فورسز کا تیا پانچا پھیر رہے ہیں۔ بھارتی فورسز کے ساتھ ساتھ ناظرین وہاں پر جو بھارت کی جتنی بھی ان کی یونٹس وہاں پر ڈپلوائے کی جاتی ہیں، ان کو نقصان پہنچایا جاتا ہے، ان کو ہلاک کر دیا جاتا ہے، اور پھر وہاں سے راہ فرار اختیار کر لی جاتی ہے۔ اب چند مٹھی بھر جو بھارتی فورسز وہاں پر غنڈہ گردی کریٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، ان کی اس غنڈہ گردی کو مکمل طور پر ناکام بنا دیا ہے منی پور کے اندر ان فریڈم فائٹرز کی جانب سے۔ صورتحال پر قابو اس وقت بھارت کی جانب سے نہیں پایا جا رہا، صورتحال کو بالکل بھی قابو نہیں کیا جا رہا بھارت کی جانب سے، بھارتی فورسز کی جانب سے۔ اس لیے مزید فائٹرز، مزید آرمڈ فورسز کے انہوں نے اپنے لوگ منگوا لیے ہیں، کیونکہ منی پور کے اندر جو اس وقت ٹف ٹائم دیا جا رہا ہے وہاں پر ان کے فائٹرز کی جانب سے۔ اور انٹرسٹنگ بات یہ ہے، ہم نے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا کہ وہاں پر جو فریڈم فائٹرز ہیں، مقامی آبادی بھی ان کے ساتھ ہے۔ وہ کہتے ہیں ہم بھارت کا حصہ ہی نہیں ہے، بھارت کا حصہ خود کو ڈکلیئر ہی نہیں کرتے۔ تو اب حالات بے قابو ہو چکے ہیں۔ یہ دو ریاستیں ہیں جس سے بھارت کو بری خبریں موصول ہو رہی ہے۔ پاکستان کی جانب سے جو سرپرائز دیا گیا ہے، جو اسرائیل کو جس بات کا ڈر تھا، خدشہ تھا، پاکستان سعودی عرب کے ساتھ اور ترکیہ کے ساتھ مل کر ایک ایسے دفاعی تعاون پر، ایک ایسے نظام پر پلاننگ کر رہا ہے جس سے پاکستان کا نظام، پاکستان کا دفاعی تعاون اور ان تینوں ممالک کے درمیان جو کوآپریشن ہے وہ مزید مضبوط ہو سکے، جوائنٹ ملٹری کوآپریشن مزید مضبوط ہو سکے۔ تو یہ ایکچولی بھارت کے لیے، بھارت کے ساتھ ساتھ اسرائیل کے لیے اور وہ تمام تر ممالک جو کہ پاکستان کو پھلتا پھولتا ہوا نہیں دیکھنا چاہتے، ان کے لیے ایک بہت بری خبر ہے، کیونکہ اسرائیلی نیوز چینلز پر یہ بارہا رپورٹس آئی کہ پاکستان ایک نیا بلاک بنانے جا رہا ہے۔ ترکیہ کی مدد سے، ترکیہ کے ساتھ مل کر پاکستان ایک نئے بلاک کا قیام کر رہا ہے۔ تو اب یہ اسرائیل کے لیے ایک بہت الارمنگ سچویشن ہے کہ پاکستان نے سعودی عرب کے ساتھ جو SMDA کیا، اس کے بعد اب ترکیہ کو بھی اس میں شامل کرنے والا ہے، تو اس لیے اب ان کا پریشان ہونا بنتا ہے۔ ایران کی جانب سے ناظرین جو آخری فائنل پیغام دیا گیا ہے وہ یہ پیغام دیا گیا کہ ہم جنگ نہیں چاہتے، لیکن اگر حملہ ہوا تو پھر امریکی اڈوں کو، امریکی اثاثوں کو نشانہ بنائیں گے۔ دیٹس اے کلیئر اسٹیٹمنٹ فرام ایران۔ اس پر کوئی دو رائے نہیں ہے، اس پر کوئی سمجھوتا نہیں کیا جائے گا۔ امریکی اڈے جتنے بھی موجود ہیں ان کو نشانہ بنایا جائے گا، اور اس کے ساتھ ساتھ جتنے بھی امریکی اثاثے موجود ہیں ان تمام تر اثاثوں کو چن چن کر نشانہ بنایا جائے گا۔ اب ایران کی ان دھمکیوں کے بعد مشرق وسطی کے اندر، عرب ممالک کے اندر ایک تشویش پائی جاتی ہے، جس کے بعد ریزسٹنس دیکھنے کو مل رہی ہے، اور یہ کہا جا رہا ہے کہ ہم امریکہ کو اڈے فراہم نہیں کریں گے۔ بیک ڈور پر یہ باتیں چل رہی ہیں، اور ابھی برطانیہ کی جانب سے بھی اسٹیٹمنٹ سامنے آئی ہے۔ برطانیہ نے ایران کے خلاف امریکہ کو فوجی اڈے دینے سے انکار کر دیا ہے۔ تو یہ ایران کی طاقت کا وہ ثبوت ہے جو پوری دنیا اس وقت وٹنس کر رہی ہے کہ کیسے چند عرصے کے اندر ایران نے خود کو مضبوط کیا ہے۔ آپ کیا سمجھتے ہیں، ایران کے اوپر کیا حملہ کیا جائے گا یا پھر نہیں؟ کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ اپنا بہت خیال رکھیے۔ اللہ نگہبان۔